अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक टू माय चैनल। कैसे हैं आप सब लोग? सबसे पहले दुरूद व सलाम पढ़ लीजिए, अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदिना मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद व बारिक वसल्लम। आज का ये जो व्लॉग है ये है टोटल उम्रा करने का जो तरीक़ाकार है वो मैंने बताया है प्रैक्टिकली। सबसे पहले ihram बांधना, मीकात जाकर, उसके बाद नवाफिल पढ़ना, उसके बाद फिर तवाफ़ करना, मतलब जो जिस तरीके से करना होता है वो सारा प्रैक्टिकली मैंने उम्रा अदा किया है, जो कि पूरा व्लॉग मैंने बनाया, जिसका इंट्रो बाद में रिकॉर्ड कर रहा हूँ क्योंकि पहले वो मैंने रिकॉर्ड किया था लेकिन वो पता नहीं रिकॉर्ड नहीं हुआ या डिलीट हो गया। तो जिस दिन ये वीडियो मैंने बनाई, जिस दिन मैंने उम्रा किया, अल्हम्दुलिल्लाह मक्का शरीफ में मौसम भी बहुत प्यारा था, बारिश हो रही थी और दौरान बारिश मीकात गया और वहाँ पे जाके ihram बांधा। ये कंप्लीट व्लॉग है, इसको आप लाजमी देखें। लाइक सब्सक्राइब शेयर करना मत भूलिएगा। इस वक्त टैक्सी करवा ली हमने और हम मस्जिद आयशा की तरफ जा रहे हैं ihram बांधने के बाद, क्योंकि वो मीकात है। ये हम जा रहे हैं इस वक्त मस्जिद आयशा की तरफ। ये सऊदी अरब की रोड है और बारिश का जो सिलसिला है वो हल्का हल्का जारी है। ये आप देख सकते हैं कि हम जा रहे हैं मस्जिद आयशा की तरफ। मस्जिद आयशा के अंदर हम लोग पहुंच गए हैं और मैंने ihram भी बांध लिया। नियत करने के बाद उम्रा की नियत करें और ihram बांध लें, फिर 2 नफल पढ़ लें। ये मस्जिद आयशा है, ये आप देख सकते हैं सामने। यहाँ पे रश भी बहुत ज़्यादा लोग आए हुए हैं। इसी तरीके से लोग आते रहते हैं सारा दिन और ihram बांधते हैं, क्योंकि ये मीकात है। तो ihram वगैरह बांध के लोग उम्रे की नियत करते हैं, 2 नफल पढ़ते हैं और उसके बाद फिर जो है आपने तलबिया शुरू कर देना होता है। लब्बैक अल्लाहुम्मा लब्बैक लब्बैक ला शरीक लक लब्बैक, वो शुरू कर देना होता है। ihram के अंदर ये 2 सफ़ेद चादरें ही होती हैं, मतलब आप कोई तीसरा कपड़ा जो है वो इस्तेमाल नहीं कर सकते। तो अब चलते हैं, नफल पढ़ते हैं और उसके बाद आपको मिलता हूँ। के बाद जब आपने नियत कर लेनी है तो इसकी कुछ पाबंदियाँ होती हैं ihram की, यानी कि आप ख़ारिश नहीं कर सकते, खुशबू नहीं लगा सकते, आप बाल नहीं अपने काट सकते जब तक आपका उम्रा मुकम्मल नहीं हो जाता। और ये सारी पाबंदियाँ होती हैं, इसका ख्याल काफ़ी ज़्यादा रखना पड़ता है। उसके बाद फिर आपने नियत कर लेनी होती है उम्रे की। इसकी नियत क्या होती है ये मैं आपको बता देता हूँ। ये होती है अल्लाहुम्मा इन्नी उरीदुल उम्रता फतक़ब्बलहा मिन्नी व यस्सिरहा ली। सुभान अल्लाह। इस टाइम जो तवाफ़ करने की जगह है वहाँ पे मैं जा रहा हूँ और बिल्कुल खाना काबा शरीफ है। जी आप देख सकते हैं, जो भी पहली दुआ मांगी जाए यहाँ पे वो कबूल होती है। अल्लाह ताला दुनिया व आखिरत की आप सबको भलाइयाँ नसीब फरमाए। इस वक्त काबा शरीफ मेरे बिल्कुल सामने है और यहाँ से हम अपना जो उम्रा है उसका आगाज़ करेंगे। अगर आप देखें तो ये माशाल्लाह सुबहान अल्लाह खाना काबा, और जो वो ग्रीन लाइट आपको नज़र आ रही है वो बिल्कुल सामने ग्रीन लाइट है। अगर आप देखें तो वहाँ से जो है ना वो स्टार्ट होता है, आप जो चक्कर आपका वो स्टार्ट होगा, हिजर अस्वद का बोसा आपने लेना है। सुबहान अल्लाह लब्बैक अल्लाहुम्मा लब्बैक लब्बैक ला शरीक लक लब्बैक इन्नल हम्द वन निअमत लक वल मुल्क ला शरीक लक। और दायां कंधा आपने जो है ना वो नंगा कर लेना है, बायां कंधा आपने ढांप के रखना है और दायां कंधा जो है वो आपने बाहर निकालना है इस तरीके से। बिस्मिल्लाह अल्लाहु अकबर वलिल्लाहिल हम्द, बिस्मिल्लाह अल्लाहु अकबर वलिल्लाहिल हम्द। ये हिजर अस्वद का बोसा दूर से इसी तरह इशारे के साथ लिया जाता है, क्योंकि रश ज़्यादा होने की वजह से हम हिजर अस्वद के पत्थर को नहीं बोसा ले सकते करीब जाकर। तो इसलिए सारे यहाँ से जहाँ पे ग्रीन लाइट है दूर से बताया जाता है कि यहाँ से हिजर अस्वद है, तो आपने यहाँ खड़े होके उसकी बिल्कुल सीध में हिजर अस्वद के इशारा करके बोसा इस तरह लेना होता है और पढ़ना होता है बिस्मिल्लाह अल्लाहु अकबर वलिल्लाहिल हम्द। सुब्हानल्लाहि वल्हम्दुलिल्लाहि वला इलाहा इल्लल्लाह वल्लाहु अकबर। सुब्हानल्लाहि वल्हम्दुलिल्लाहि वला इलाहा इल्लल्लाह वल्लाहु अकबर वला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाहिल अलिय्यिल अज़ीम। सुब्हानल्लाहि वल्हम्दुलिल्लाहि वला इलाहा इल्लल्लाह वल्लाहु अकबर वला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाहिल अलिय्यिल अज़ीम। सुभान अल्लाह। ये मुकाम इब्राहीम है जो खाना काबा के बिल्कुल करीब मौजूद है। ये वो पत्थर है जिस पर खड़े होकर हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने खाना काबा की तमीर शुरू की थी। ये इसकी ज़ियारत करें और सुभान अल्लाह भी कह दें। दौरान तो आप नमाज का टाइम हो गया और यहाँ पर सफ़ बना दी गई है। अल्हम्दुलिल्लाह सबसे पहली सफ़ है खाना काबा के सामने। ये हतीम
پہلی سال دوران طواف عشاء کی نماز کا وقت ہو گیا تھا، جس کی وجہ سے طواف کو روک کر درمیان میں نماز ادا کی۔ یہ آپ دیکھ سکتے ہیں یہ صفیں بنی ہوئی ہیں، تمام لوگ جو قریب موجود تھے خانہ کعبہ کے وہ وہیں پر رک گئے ہیں اور نماز ادا کی جائے گی، اور اس کے بعد پھر وہیں سے اپنا جو چکر ہے طواف کا اس کو جاری کیا جائے گا۔ یہ آپ دیکھ سکتے ہیں الحمدللہ خانہ کعبہ کے بالکل سامنے جو مجھے جگہ ملی عشاء کی نماز کے لیے، یہ آپ دیکھ سکتے ہیں یہاں پہ صفائی بھی کی جا رہی ہے حتیم کی، خانہ کعبہ کے بالکل ساتھ یہ حتیم موجود ہے۔ سبحان اللہ، الحمدللہ۔ یہ بالکل اوریجنل ویڈیو میں اس لیے اپلوڈ کر رہا ہوں تاکہ آپ بھی وہاں کی آواز، وہاں کا منظر جو ہے وہ محسوس کر سکیں۔ یہاں پہ صفائی کی جا رہی تھی اور میں نے اس کو ایز اٹ از اس ویڈیو کے اندر ایڈ کیا ہے۔ سبحان اللہ والحمدللہ۔ بیت اللہ کے 7 چکر مکمل کرنے کے بعد یاد رہے کہ چکر جو ہے وہ گرین لائٹ سے شروع ہوگا، یعنی کہ جو حجر اسود ہے اس کا بوسہ لینے سے شروع ہوگا، اور واپس حجر اسود پر آئیں گے تو ایک چکر آپ کا مکمل ہوگا۔ اس طریقے سے 7 چکر جب پورے ہو جائیں گے، ہر چکر کی دعا بھی ہے، آپ نے دعائیں مانگتے رہنا مختلف، ربنا آتنا فی الدنیا حسنہ وفی الآخرۃ حسنۃ وقنا عذاب النار، یہ ایک خاص دعا ہے جو مانگی جاتی ہے۔ اور اس کے بعد پھر آپ نے وہاں سے 7 چکر مکمل کرنے کے بعد آپ خوب دعائیں وغیرہ مانگنی ہیں آپ نے۔ اس کے بعد مقام ابراہیم کے پاس نوافل ادا کرنے ہوتے ہیں، لیکن رش کی وجہ سے وہاں پہ نہیں آپ کر سکیں گے، تو آپ کہیں پہ بھی مسجد الحرام کے اندر بیٹھ کر نفل ادا کریں، 2 رکعت نماز نفل، اور اس کے بعد پھر سعی کریں، یعنی کہ صفا اور مروہ کا جو چکر ہوتا ہے اس کو سعی کہتے ہیں، وہاں پہ جا کے وہ بھی میں آپ کو بتا دوں گا۔ صفا سے مروہ تک ایک چکر ہے، مروہ سے واپس صفا تک ایک چکر، اس طریقے سے یہ چکر آپ نے مکمل کرنے ہوتے ہیں، 7 چکر۔ یاد رہے کہ یہ جو حجر اسود سے آپ نے بوسہ لے کے جو طواف کا چکر سٹارٹ کرنا ہے، یہ حجر اسود سے شروع ہوگا اور حجر اسود پر ہی ختم ہوگا۔ بعض لوگ صفا اور مروہ کے جو چکر ہیں وہ 14 چکر لگا لیتے ہیں، وہ اس طریقے سے صفا سے مروہ تک ایک چکر، مروہ سے صفا ایک چکر۔ اگر آپ اس کو ڈبل لگائیں گے تو یہ 14 ہو جائیں گے۔ یہ ایک جو چکر ہوگا وہ جو میں بھی چل کے بھی آگے آپ کو بتاتا ہوں۔ طواف کرنے کے بعد، نفل پڑھنے کے بعد میں نے سوچا کہ فریش ہو لیں، تو آپ جو ہے فریش بھی ہو سکتے ہیں، یعنی کہ واش روم وغیرہ آپ نے جانا ہے تو آپ ایزی ہو کے آ جائیں۔ تو میں اب دوبارہ سعی کی طرف جا رہا ہوں، وہاں پہ جا کے آپ کو ملتا ہوں۔ سعی کرنے کے لیے آپ نے آ جانا ہے صفا کی پہاڑی کے اوپر۔ یہ آپ دیکھ سکتے ہیں یہ صفا ہے، یہاں پہ سارے لوگ دعائیں مانگ رہے ہیں۔ آپ نے آ کے سب سے پہلے قبلہ رخ ہو کر یہ دعا پڑھنی ہے، اللہم انی ارید سعی بین الصفا والمروۃ 7 اشواط لوجہک الکریم فیسرہ لی وتقبلہ منی۔ یہ سعی کرنے کی نیت، یعنی کہ سعی کرنے کی دعا ہے، یہ آپ نے پڑھنی ہے اور دعائیں مانگنی ہیں قبلہ رخ ہو کر۔ یہ لکھا ہوا ہے یہاں پہ کہ قبلہ اس سائڈ پہ، قبلہ رخ ہو کر دعائیں مانگنی ہے، اور پھر صفا سے مروہ تک آپ نے جو ہے وہ چکر لگانا شروع کر دینا ہے۔ یہ صفا ہے۔ یہ تمام لوگ صفا سے مروہ کا جو چکر ہے وہ پورا کر رہے ہیں۔ آپ چاہے آرام سے چلیں یا تیزی سے چلیں، اس میں کوئی پابندی نہیں ہے، لیکن راستے میں جہاں پر گرین لائٹس آئیں گی آپ کو پتہ چل جائے گا، وہاں پہ آپ نے تیز چلنا ہوتا ہے یا تھوڑا تھوڑا دوڑنا ہوتا ہے۔ جو خواتین ہیں انہوں نے نہیں دوڑنا ہوتا، جو مرد حضرات ہیں انہوں نے تیز چلنا ہوتا ہے۔ یہ تمام لوگ صحیح کی طرف جا رہے ہیں۔ یہ صفا سے صحیح سٹارٹ ہوتی ہے اور مروہ کی طرف ایک چکر مکمل ہوگا آپ کا۔ اس طریقے سے جب 7واں چکر آپ کا مکمل ہوگا تو وہ آپ کا مروہ کی پہاڑی پہ جا کے کمپلیٹ ہوگا۔ یہ ہے مروہ کی پہاڑی، یہاں پہ آ کے آپ کا جو چکر ہے وہ کمپلیٹ ہو جاتا ہے، صفا مروہ کی جو دوڑ ہے وہ کمپلیٹ ہو جاتی ہے۔ اس کے بعد آپ نے حلق کروانا ہے، یعنی کہ آپ نے جو سر ہے وہ منڈوانا ہوتا ہے، پھر آپ کا عمرہ مکمل ہو جاتا ہے۔ تو یہ تھا آج کا ویڈیو، اگر آپ کو پسند آیا ہو تو چینل کو سبسکرائب کریں، ویڈیو کو لائک کریں۔ تھینک یو سو مچ، اللہ حافظ۔